बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन का नामा 26 मई है और दिन है इतवार का। देखिए, सूरत हाल अब तेज़ी से तब्दील हो रही है। तकरीबन 48 घंटे रह गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तहलका खेज समात और पाकिस्तान की अदालती तारीख में अब तक की सबसे बड़ी पेशी को। लेकिन इस पेशी से पहले ही शहर इक्तदार में बहुत कुछ हो रहा है। आज 26 मई है, इतवार का दिन है, तीन बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई और अगले दो दिनों में यानी 29 मई की पेशी से पहले बहुत कुछ होने जा रहा है। आज इमरान खान को दो बहुत बड़ी खुशखबरियां मिली हैं। खबरों की तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूं। तीन बड़ी डेवलपमेंट्स, दो इमरान खान को कौन सी बड़ी खुशखबरियां मिली। खबरों की तफसील बताने से पहले आपको यह बता दूं कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने 29 मई को सेक्टर कमांडर ISI इस्लामाबाद, MI के सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद और डायरेक्टर IB, इन तीनों को जाती हैसियत में तलब कर रखा है और इस समात को बराह रास्त तमाम तर TV चैनल पर नशर करने का हुक्म दे रखा है। जब से यह हुक्म सामने आया है, जब से फैसला सामने आया है, तब से लेकर अब तक शहर इक्तदार में एक गैर मामूली पैनिक है, गैर मामूली हलचल है। कल रात से लेकर अब तक शहर इक्तदार में बेशुमार अफवाहें, बेशुमार क्या सराइयां गर्दिश करती रही। कल रात को मरी में शहबाज शरीफ की जनरल आसिम मुनीर यानी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के साथ एक गैर मामूली तवील मुलाकात हुई। उस मुलाकात के बाद बेशुमार अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि किसी भी वक्त कोई बहुत बड़ा फैसला हो सकता है। कई साफी क्लेम कर रहे थे कि मार्शल लॉ लगने की इतलात है, कई साफी कह रहे थे कि शहबाज शरीफ को इमरजेंसी लगाने का मशवरा दिया गया है, कुछ साफी कह रहे थे कि शायद अगले चंद घंटों के अंदर इमरान खान के खिलाफ कोई नया वादा माफ गवाह सामने आ जाएगा, क्योंकि अगले तीन दिन के अंदर ही इमरान खान की रिहाई भी होने जा रही है यानी 28 और 29 मई। इमरान खान जिन दो केसेस की वजह से इस वक्त अडियाला जेल के अंदर कैद हैं, उन दोनों केसेस में इमरान खान की जमानत होने जा रही है और अगर इमरान खान को उन दोनों केसेस में जमानत मिल जाती है और अगले तीन दिन के अंदर ताकतवर इदारे और शहबाज शरीफ की हुकूमत इमरान खान के खिलाफ कोई नया केस खड़ा नहीं कर देती या कोई नया वादा माफ गवाह नहीं ले आती, तो इमरान खान अडियाला जेल से बुध वाले दिन तक बाहर आ जाएंगे। इमरान खान को अडियाला जेल में रखने के लिए नया वादा माफ गवाह तैयार किया जा रहा था, लेकिन ये तमाम तर खबरें, तमाम तर अफवाहें क्या सराइयां अब से कुछ देर पहले दम तोड़ गई हैं। इमरान खान को दो बहुत बड़ी खुशखबरियां मिली। आज के दिन की तीन बड़ी डेवलपमेंट्स क्या हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए, पहली इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि सूरत हाल बहुत तेजी से तब्दील हो रही है। कल रात से लेकर अब तक बहुत कुछ हुआ है। पहली इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि कल रात को अली अमीन गंडापुर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से एक गैर रस्मी मुलाकात हुई। उस मुलाकात के बाद आज इतवार के दिन गैर मामूली तरीके से इमरान खान से मुलाकात करने पहुंचे अब से कुछ देर पहले अडियाला जेल में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर। अमूमी तौर पर इतवार वाले दिन इमरान खान की मुलाकातों के ऊपर पाबंदी होती है, लेकिन आज जो अली अमीन गंडापुर की इमरान खान से मुलाकात हो रही है ये गैर मामूली। अब से कुछ देर पहले, जब ये वीडियो आप देख रहे होंगे तो अब से कुछ देर पहले ये मुलाकात खत्म हुई। इस मुलाकात में कहा जा रहा है, इस्लामाबाद के बाखबर साफी ये दावा कर रहे हैं और मेरे भी कुछ जराए ये बता रहे हैं कि इमरान खान को एक पैगाम दिया गया, वही पैगाम जो कल रात को या उससे पहले वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को दिया गया और वो पैगाम आज इमरान खान तक पहुंचाया गया बजरिया अली अमीन गंडापुर। ये तकरीबन 1.25 घंटे की मुलाकात थी अडियाला जेल के अंदर। मुलाकात खत्म हो गई, अली अमीन गंडापुर वापस पिशावर रवाना हो गए और इस मुलाकात के अंदर इमरान खान को पैगाम दिया गया। दूसरी बड़ी खबर जो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, जो पाकिस्तान की सियासी तारीख में हैरानकुन खबर है, तमाम तर सूरत हाल को एक नया नक्शा, एक नया जाविया देने की खबर है, वो खबर है इमरान खान के खिलाफ नया वादा माफ गवाह मलिक रियाज, जिन्होंने इनकार कर दिया है। पाकिस्तान की सियासी तारीख में शायद पहली दफा मलिक रियाज ताकतवर इदारों के खिलाफ खड़े हुए हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका माजी यह बताता है कि उन्होंने कभी भी ताकतवर इदारों के साथ यानी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने ताल्लुकात खराब नहीं किए, यानी मलिक रियाज साहब के हवाले से सबको पता है कि वो हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट के करीब रहे हैं। मलिक रियाज के हवाले से बच्चे को
کو یقین ہے کہ ان کا ایک پرانا تعلق ہے، وہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات خراب نہیں کرتے، لیکن جہاں پر شاہ محمود قریشی، چودھری پرویز الہی سمیت بڑے بڑے سیاست دانوں نے عوامی مقبولیت دیکھتے ہوئے عمران خان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا، آج ملک ریاض کے ایک ٹویٹ نے دراصل شہر اقتدار کے اندر ہلچل مچا دی ہے، شہر اقتدار کے بند ڈرائنگ رومز کے اندر دوڑیں لگوا دی ہیں کہ ملک ریاض جس کو پچھلے کئی سالوں سے طاقتور اداروں کا بلو آئیڈ کہا جاتا تھا، ان کو طاقتور اداروں کا بچہ کہا جاتا تھا، ان کو طاقتور اداروں کا فرنٹ مین کہا جاتا تھا، آج ملک ریاض کے ایک ٹویٹ نے تھرتھلی مچا دی ہے۔ کل رات سے جو خبریں تھیں کہ جناب عمران خان کے خلاف دو وعدہ معاف گواہ آ سکتے ہیں القادر ٹرسٹ کیس میں، 190 ملین پاؤنڈ کا جو معاملہ ہے جس میں ملک ریاض صاحب نے کچھ ضمانت دی تھی، ملک ریاض صاحب کی گارنٹی تھی، اور وہ جو زمین تھی القادر یونیورسٹی کی وہ بھی ملک ریاض صاحب نے ہی ٹرانسفر کی تھی حکومت پاکستان کو، زلفی بخاری جو اس پورے پروسیجر کے اندر ملک ریاض کے ساتھ بھی ان کانٹیکٹ تھے، عمران خان کی حکومت کے ساتھ بھی، یہ دو لوگ ایسے تھے جن کے وعدہ معاف گواہ بننے کی خبریں پچھلے 48 گھنٹوں کے اندر گردش کر رہی تھی، اور کہا جا رہا تھا کہ اگر ان دونوں میں سے کوئی شخص عمران خان کے خلاف بول پڑتا ہے تو 190 ملین پاؤنڈ کیس دوبارہ کھل جائے گا اور عمران خان کی رہائی جو ہے وہ کھٹائی میں پڑ جائے گی، عمران خان رہا نہیں ہو سکیں گے۔ لیکن کل رات کو زلفی بخاری صاحب کا پہلے ٹویٹ آیا اور انہوں نے اپنے ٹویٹ کے اندر کہا کہ میری فیملی کو تھریٹ کیا جا رہا ہے، مجھے ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، لیکن میں عمران خان کا ساتھ کسی صورت نہیں چھوڑوں گا، میں مرتے دم تک جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ رہوں گا۔ پھر آج صبح ہوتے ہی جو اب تک کی سب سے بڑی خبر ہے، ویسے تو پاکستان کے میڈیا کو مینج کیا گیا ہے، ورنہ اگر پاکستان کا میڈیا تھوڑا سا بھی آزاد ہوتا تو اس ٹائم ٹرانسمیشن ہو رہی ہوتی، ملک ریاض کی اسٹیٹمنٹ کے اوپر تمام تر اینکر جو ہیں وہ گفتگو کر رہے ہوتے، لیکن آپ نے شاید ملک ریاض کا سٹیٹمنٹ ٹی وی کے اوپر دیکھا ہی نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان کے میڈیا کو خاص طور پر یہ ہدایت کی گئی ہیں کہ ملک ریاض کا سٹیٹمنٹ ٹی وی کے اوپر نہیں چلانا۔ ملک ریاض نے اپنے تمام تر جو ماضی کے گناہ ہیں وہ میری نظر میں دھلوا دیے ہیں۔ ملک ریاض کے سٹیٹمنٹ کی سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اوور مائی ڈیڈ باڈی، مجھے ایک سال سے ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مجھے ایک سال سے اپنی مرضی کے بیانات دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن میں اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہونا چاہتا ہوں، میں بیمار ہوں، میں اپنی بیماری کا مقابلہ کر رہا ہوں اور اللہ تعالیٰ مجھے اس میں سرخرو کرے گا، میں اپنے تمام تر لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نہ ڈرا ہوں، نہ بکا ہوں، نہ جھکا ہوں، میں سچ کے ساتھ ہوں، حقیقت کے ساتھ ہوں، اوور مائی ڈیڈ باڈی۔ یہ بڑا مشہور جملہ ہے، اگر آپ میں سے کسی کو نہیں یاد تو یہ نواز شریف نے پوچھا تھا، نواز شریف نے کہا تھا ایک دور میں مشرف کو، جنرل مشرف کو، مرحوم اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، جب جنرل مشرف نے مارشاء اللہ لگانا تھا، اس سے پہلے جو ہے وہ نواز شریف کو کہا گیا تھا کہ آپ جو ہے وہ خود استعفیٰ دے دیں، ادروائز حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے گا۔ تو نواز شریف نے شاید اپنی پوری زندگی میں ایک ہی تاریخی جملہ بولا تھا، اور وہ یہ تھا کہ اوور مائی ڈیڈ باڈی، جس کے بعد 1999 میں مارشاء اللہ لگ گیا تھا۔ تو آج جو ہے وہ ملک ریاض صاحب نے بھی اوور مائی ڈیڈ باڈی یہ جملہ کہہ کر بوسوں کو کلیئر کر دیا، بوسوں کو حیران کر دیا، پریشان کر دیا۔ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ ملک ریاض جیسا شخص جن کا ماضی داغدار ہے، جو خود یہ کلیم کرتے رہے ہیں کہ وہ طاقتور اداروں کے قریب ہیں، وہ رشوت لے کر کام کرتے ہیں، وہ ہمیشہ پیسوں کی وجہ سے بول پڑتے ہیں، یعنی ملک ریاض اگر بول پڑا ہے، ملک ریاض اگر ڈٹ گیا ہے، ملک ریاض نے اگر عمران خان کا ساتھ دے دیا تو میرا خیال ہے اس کے بعد کوئی بات نہیں بچتی۔ بہرحال اب تک کی یہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ تھی، اب تک کی سب سے بڑی اپ ڈیٹ تھی کہ ملک ریاض نے وعدہ معاف گواہ بننے سے انکار کر دیا۔ اسی وجہ سے اس انتہائی اہم پیشی سے 48 گھنٹے پہلے شہر اقتدار میں حیران کن ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، یعنی ہمارے دوست ہیں عارف حمید بٹی صاحب، سینئر جرنلسٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ عدلیہ ایک انچ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور 29 مئی کو ایسے فیصلے آئیں گے جو بڑے بڑوں کو حیران کر دیں گے۔ اب سے کچھ دیر پہلے انہوں نے ٹویٹ بھی کیا اس حوالے سے کہ 29 مئی والا دن پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ایک نئی تاریخ رقم کرنے جا رہا ہے، اور اگلے 2-3 دن کے اندر بہت کچھ ہونا ہے۔ دیکھیے کل 27 تاریخ ہے، پیر کا دن، پہلا عدالتی دن ہوگا، کل عمران خان سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست دائر کرنے جا رہے ہیں، جس درخواست کے اندر کہا جائے گا کہ جناب وہ 29 مئی کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے چاہتے ہیں، پھر 28 مئی کو عمران خان کا عدت میں نکاح کیس کا فیصلہ ہے، پھر 29 مئی کو عمران خان کا سائفر کیس کا فیصلہ ہے، 29 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ بہت بڑی پیشی ہے، 30 مئی کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں عمران خان ذاتی حیثیت میں پیش ہوں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سیٹ بیلٹ باندھ لیں، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان تیار
तैयारी कर लें, क्योंकि अगले 3 से 4 दिन के अंदर उनका बहुत उनके लिए बहुत बड़ी खबरें हैं, उनको बहुत बड़ी खुशखबरियाँ मिल सकती हैं। ऐन मुमकिन है कि 29 मई वाले दिन यानी बुध वाले दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर कारकुनान को, पूरे मुल्क की मैं बात कर रहा हूँ, उनको अडियाला जेल पहुँचना पड़े। ऐन मुमकिन है बुध वाले दिन इमरान खान अडियाला जेल से बाहर आ जाएँ। ऐन मुमकिन है अडियाला जेल का दरवाज़ा खोल दिया जाए, क्योंकि अब से कुछ देर पहले नजम वली साहब हैं, एक सीनियर साफ़ी जिनको नून लीगी साफ़ी कहा जाता है, वैसे वो साफ़ी तो नहीं है क्योंकि वजारतें लेते रहे हैं, वो नून लीग के दौर में पंजाब में रेलवे के पीआरओ भी थे जब साद रफीक साहब मिनिस्टर थे। उन्होंने अब से कुछ देर पहले एक हैरानकुन ट्वीट किया कि 28 मई को यानी मंगल वाले दिन नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के नए सदर बन जाएंगे और 29 मई को इमरान खान अडियाला जेल से बाहर आ जाएंगे। अब ये नून लीग के साफियों ने भी कहना शुरू कर दिया है कि इमरान खान की अडियाला जेल से रिहाई का वक्त आ चुका है। वैसे तो शहबाज शरीफ की जो हुकूमत है वो इमरान खान के सामने सरेंडर कर ही चुकी है, यानी आपने राना सनाउल्ला का भी ताज़ा इंटरव्यू अगर देखा हो तो राना सनाउल्ला कह रहे हैं कि मैं इमरान खान की मज़ामत की तारीफ़ करता हूँ, इमरान खान ने जो स्टैंड लिया, इमरान खान ने जो स्ट्रगल की वो पाकिस्तान में कम सियासतदानों को नसीब हुई, यानी पाकिस्तान के वाहिद सियासतदान हैं इमरान खान जिन्होंने जो स्टैंड लिया आज दिन तक उसके ऊपर कायम है। वैसे तो ताकतवर इदारों के खिलाफ नवाज शरीफ की भी लड़ाई रही, बेनज़ीर भुट्टो की भी रही, आसिफ जरदारी की भी रही, और भी सियासतदानों की रही, लेकिन कहीं ना कहीं जाकर ये तमाम सियासतदान मैनेज होते रहे, कॉम्प्रोमाइज़ होते रहे। इमरान खान ने पाकिस्तान की सियासी तारीख में नया बाब जो है वो लिख दिया कि इमरान खान आज दिन तक कॉम्प्रोमाइज नहीं हुए, और जो इस टाइम सिनेरियो बन चुका है लग ये रहा है कि इमरान खान सुरखरू होंगे, कॉम्प्रोमाइज नहीं होंगे। मलिक रियाज का ट्वीट, मलिक रियाज का आज का बयान पाकिस्तान में शायद सदियों याद रखा जाएगा। बहरहाल आइंदा आने वाले 48 घंटे पाकिस्तान की सियासी अदालती सूरत हाल में तहलका खेज हंगामा खेज होने जा रहे हैं। मैं इंशाल्लाह आपको अपडेट करता जाऊंगा, आपका आपके लखाना कामी नासिर हो। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।